कौमी आवाज़ के नाज़रीन खुशामदीद। कभी पाकिस्तान से जूते और कभी चीनी फौजियों से घूंसे। चीनी फौजियों ने मुक्के मार मार कर भारतीय सुरमाओं के मुंह सुजा दिए। ये है हाल इस वक्त भारतीय फौज का। मोदी सरकार ने हर महाज पर भारत को शिकस्त से दो चार कर दिया है। मकबूजा वादी से गुज़िश्ता साल मोदी ने शुरुआत की तो आज नेपाल, चीन, बांग्लादेश की टांगों में अपना सर फंसाए बैठा है। पाकिस्तान के साथ तो वैसे ही भारत का इट कुत्ते का वैर है। भारत ने एक ऐसे वक्त में अपने खिलाफ जंगी महाज खोल लिए हैं जब भारत में गरीब के पास खाने की 2 वक्त की रोटी नहीं है। आज की वीडियो में हम ऐसे हकाइक आपके सामने लाए हैं जो ये बात वाज़िया करेंगे कि पसे पर्दा मोदी कौन सी घिनौनी साजिशें चल रहा है। अचानक उसने नेपाल, चीन के साथ महाज क्यों गर्म कर दिया है। ज़मीनी हकाइक हैं क्या, वीडियो में तफसील से आगाह करेंगे। क्या वाकई हालात इतने ख़राब हो चुके हैं कि मोदी ने तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान को बुलाकर ग्रेट गेम का प्लान शेयर किया है। क्यों एक लंबे अरसे बाद चीनी सदर ने सरहद पर जाकर अपनी फ़ौज को ख़तरनाक तरीन सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार रहने का हुक्म दे दिया है। आखिर सब हो क्या रहा है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। मैंने अपनी गुज़िश्ता वीडियोज़ में चंद एक अहम पहलुओं की तरफ इशारा किया था जो एक एक करके ठीक साबित हो रहे हैं। भारत ने पाकिस्तान के इलाकों का हाल बताना शुरू किया तो मोदी के अंदर का छुपा गंद बाहर आना शुरू हो गया था। मोदी ने आर्टिकल 370 ख़त्म किया तो उसके पीछे भी खौफनाक मुहर्रकात थे। दर हकीकत मोदी में तो इतना दमखम है नहीं कि वो चाइना जैसी बड़ी पावर का मुकाबला कर सके। मोदी इतना चालाक है कि उसने चीन को काबू करने के लिए नेपाल की पीठ में छुरा घोंप दिया है और नेपाल, चीन, भारत से मुंसलिक इलाकों जिन पर नेपाल का हक है वो भी उनसे छीनने की कोशिश कर रहा है। लेकिन नेपाल एक दलेर कौम है। उन्होंने मोदी को मुंह तोड़ जवाब देते हुए साफ साफ कह दिया कि अगर नेपाल की तरफ मैली आंख से भी देखा तो मोदी तुम्हारी आंखें निकाल लेंगे। डर तो मोदी को पाकिस्तान से भी बहुत लग रहा है, क्योंकि मौजूदा पाकिस्तान की लीडरशिप और साबका लीडरशिप में बड़ा फ़र्क है। पहले मोदी और अमेरिका को पाकिस्तान से ख़तरा नहीं होता था, क्योंकि वो साबिक पाकिस्तानी हुक्मरानों को जो कुछ कहते थे वो पैसे वैसे लेकर इनका कुछ ना कुछ काम कर देते थे। लेकिन आज की लीडरशिप में कोई गद्दार नहीं है। अब ईंट का जवाब पत्थर से दिया जा रहा है। यही वजह है आज भारत कभी नेपाल और कभी लद्दाख पर महाज गर्म कर रहा है। वीडियो में आगे चलकर बताते हैं कि इस ग्रेट गेम के पीछे कौन से मुहर्रकात हैं, साजिश का असल मोहरा कौन है। निहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म ढाने वाली भारतीय फौज की चीनी फौज के हाथों बुरी तरह पिटाई के बाद भारत का खित्ते में चौधराहट का ख्वाब चिकनाचूर हो गया। इलाके का जुग्राफिया बदलने की कोशिश पर चीन ने मुंह तोड़ जवाब देते हुए लद्दाख में मुतनाज़ा इलाके का कंट्रोल हासिल कर लिया है। चीन ने सिकम बॉर्डर पर भी मज़ीद फ़ौज तैनात कर दी है। चीन और भारत में हर गुज़रते दिन के साथ कशीदगी में इजाफा होता जा रहा है। वीडियो में आपसे एक बड़ी अहम बात भी शेयर करूंगा जिससे आप पर यह बात वाज़िया हो जाएगी कि क्यों भारत ने एक ही वक्त में चीन और नेपाल की सरहदों पर ख़तरा मोल ले लिया है। इंडिया और चीन के दरमियान हालिया सरहदी कशीदगी को 1999 में इंडिया के रवायती हरीफ पाकिस्तान के साथ कारगिल में होने वाली लड़ाई के बाद से अब तक की सबसे बड़ी कशीदगी कहा जा रहा है। सरहदी तनाज़ा इस कदर कशीदा है कि इंडिया के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बर्री, बहरी और फ़ज़ाइया तीनों अफवाज के सरबराहों और कौमी सलामती के मशीर अजीत डोभाल से तवील तरीन मीटिंग की है, लेकिन इस मुलाकात की तफसीलात सामने नहीं आईं। इससे कबल 2017 में इंडिया और चीन की अफवाज डोकलाम के मकाम पर भी आमने सामने आई थीं, लेकिन गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान लद्दाख समेत इंडिया और चीन के दरमियान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के मुख्तलिफ मकामात पर दोनों जानिब से अफवाज की मौजूदगी में इजाफा देखा जा रहा है, जो आज से पहले कभी नहीं देखा गया था। दोनों अफवाज का इतनी बड़ी तादाद में आमने सामने आना किसी बड़े ख़तरे का पेश खेमा साबित हो सकता है। दूसरी तरफ चीनी सदर
شی جن پنگ نے انتہائی خراب صورتحال کے پیش نظر اپنی فوج کو جنگ کے لیے تیار رہنے اور ملک کی سالمیت کا مضبوطی سے دفاع کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ صورتحال اس وقت یہ ہے کہ لداخ میں سرحد کے نزدیک چینی فوج کے ہیلی کاپٹرز بھی پرواز کرتے ہوئے دیکھے جا رہے ہیں۔ دریائے گلوان اور جھیل کے اطراف میں انڈین اور چینی فوج نے اپنی تعیناتی میں خطرناک حد تک اضافہ کر دیا ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس تمام تنازع کے پیچھے اصل حقائق ہیں کیا۔ کیوں بھارت چین، نیپال، بھوٹان، بنگلہ دیش سمیت پاکستانی سرحدوں پر خطرناک کھیل کھیل رہا ہے؟ بات ذرا سمجھنے والی ہے۔ دوستو، اس وقت ایشیا میں چودھری بننے کی دوڑ لگی ہوئی ہے۔ یہاں دو بڑے بلاک ہیں، ایک چین اور پاکستان کا، دوسرا بھارت اور امریکہ کا۔ چین چاہتا ہے کہ پاکستان خطے کا چودھری بنے، جبکہ امریکہ چاہتا ہے کہ بھارت خطے کا چودھری بنے۔ امریکہ جانتا ہے کہ اگر پاکستان اور چین نے مل کر سی پیک کو کامیابی کی طرف گامزن کر لیا اور چین کے ساتھ مل کر دنیا سے تجارتی روابط شروع کر دیے تو پھر چین اور پاکستان کو سپر پاور بننے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ یہی وجہ ہے کبھی امریکہ اس عالمی وبا کو لے کر چین کو دنیا میں تنہا کرنے کی کوشش کرتا ہے اور کبھی اپنے پالتو مودی کے ذریعے سازشیں کروانے کی کوشش کر رہا ہے۔ دراصل امریکہ اور بھارت مل کر پاکستان اور چین کے شاہکار منصوبے کو فیل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، چند روز قبل ہی جب پاکستان نے دیامر بھاشا ڈیم کی تعمیر کا اعلان کیا اور اس کا ٹھیکہ بھی چائنا کو دے دیا تو مودی سرکار اور اس کے بکاؤ میڈیا نے تو ایسے شور مچانا شروع کر دیا جیسے ان کی پونچھل پر کسی نے پیر رکھ دیا ہو۔ اگلے ہی روز پاکستان کے علاقوں گلگت بلتستان کے موسم کا حال بتانا شروع کر دیا۔ گلگت بلتستان پاکستان کے اس وقت وہ علاقے ہیں جو سی پیک کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے جو امریکہ بھارت کے ساتھ مل کر چین اور پاکستان کے خلاف آئے روز کوئی نہ کوئی نیا کھیل کھیلتے رہتے ہیں۔ ایک اور بڑی زبردست صورتحال ہے جو اس ویڈیو کے ذریعے آپ سے شیئر کرتا چلوں۔ پاکستان بھارت چین جنگ میں بری طرح پھنس سکتا ہے، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ چین کو غیر مستحکم کرنے کے لیے امریکہ بھارت کے کاندھے پر بندوق رکھ کر چلا رہا ہے۔ لیکن اس پورے معاملے میں پاکستان اگر چین کا ساتھ دیتا ہے تو امریکہ پاکستان سے ناراض ہو جائے گا۔ صورتحال بڑی دلچسپ ہے، ذرا سمجھیں، کیونکہ پاکستان کا چین اور امریکہ پر بہت انحصار ہے۔ پاکستان ایک طرف چین کی مدد سے رابطہ سڑکوں کے نظام اور اقتصادی ترقی کے منصوبوں سی پیک کو آگے بڑھا رہا ہے، تو دوسری جانب عالمی مالیاتی اداروں سے مدد کے لیے اسے امریکی تعاون کی ضرورت ہوتی ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کو اس سال بھی FATF میں بلیک لسٹ ہونے سے بچانے کے لیے امریکہ کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ تو آپ سوچیں، اس تمام صورتحال میں پاکستان کس کا ساتھ دے گا، امریکہ یا چائنا کا؟ اپنے کمنٹس میں ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ چین ہر گزرتے دن کے ساتھ لداخ اور سکم بارڈر پر فوجی خیموں میں اضافہ کر رہا ہے۔ وادی گولان میں بھارتی فوجیوں کی ٹھکائی پر بھارتی آرمی چیف کا کہنا تھا کہ یہ واقعہ انڈیا کے لیے سب سے بڑا جھٹکا تھا۔ چین کا کہنا ہے کہ بھارت نے سکم اور لداخ میں لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی ہے۔ چین کا کہنا تھا کہ بھارت نے متنازع علاقوں کا سٹیٹس یک طرفہ طور پر تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے، جس پر اب چین نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے لداخ کے بقیہ علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ بھارتی میڈیا نے ایسی تصاویر جاری کی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جہاں پہلے ہندوستانی فوج موجود تھی وہاں اب چینی فوج موجود ہے۔ در حقیقت نیپال کے کالا پانی اور لیپو لیک کے علاقوں پر بھی بھارت اس لیے قبضہ کر رہا تھا کیونکہ مودی نے نیپال کے ان علاقوں کو چینی فوج پر حملہ کرنے کے لیے استعمال کرنا تھا۔ لیکن نیپال دھوکے باز قوم نہیں، وہ ایک خوددار قوم ہے۔ نیپالی وزیر دفاع نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ ہم اپنی سرحدیں کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ یوں سمجھ لیں مودی کو ایک طرف سے نہیں بلکہ چاروں طرف سے ہی رسوائی اور شرمندگی کا سامنا ہے۔ در حقیقت اس گریٹ گیم کے پیچھے امریکہ بہادر کا ہی ہاتھ ہے۔ امریکہ چاہتا ہے چائنا اور پاکستان کو معاشی ترقی کرنے سے روکا جائے، کیونکہ خفیہ اداروں نے ٹرمپ کو خبردار کر دیا ہے کہ اگر سی پیک کو نہ روکا گیا تو پھر پاکستان کو خطے کا چودھری بنانے سے
कोई नहीं रोक सकता। खित्ते की बिगड़ती सूरत हाल पर अपने रद्द-ए-अमल में पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अगर इंडिया ने मुतनाज़ा इलाके में तामीरात का सिलसिला जारी रखा तो फिर खित्ते के अमनो इस्तेहकाम को शदीद ख़तरात लाहक हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया को भारत के अज़ाइम का नोटिस लेना चाहिए कि भारत किस तरफ चल पड़ा है। एक ट्वीट में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का कहना था कि इंडिया शहरियत के कानून से बांग्लादेश तो एक जाली कार्रवाई से पाकिस्तान को, जबकि नेपाल चीन के साथ सरहदी तनाज़ात सूरत हाल की संगीनी को हवा दे रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के बयान में ये भी कहा गया है कि इंडिया को कभी नेपाल से मसला हो जाता है और कभी भारत अफ़गान अमन अमल में रुकावटें डालने की कोशिश करता है। कभी ये बलूचिस्तान में शोरिश को हवा देता है और अब इंडिया ने लद्दाख में वही हरकत की है जो वो हमेशा से पाकिस्तान के साथ करता आ रहा है। लेकिन चीन के सख्त तरीन रद्द-ए-अमल ने मोदी सरकार के होश ठिकाने लगा दिए हैं। मोदी को इस तमाम तर सूरत हाल में होश के नाखून लेने चाहिए। अगर भारतीय खुफिया इदारों ने मोदी को लगाम ना डाला तो फिर देश भारत के कितने टुकड़े होंगे जो आने वाले वक्त में आप और मैं ज़रूर देखेंगे। ऐसी मज़ीद मालूमाती वीडियोस देखने के लिए कौमी आवाज़ को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है।